औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। जी बच्चों, आज हम एजुकेशन के पहले चैप्टर के जो मौजू था तालीम के हवाले से कि तालीम के कितनी अक़साम हैं, किस तरह से दी जाती है, उसमें से आज हम पढ़ेंगे। हमारे पास जो मौजू है वो है नीम रस्मी तालीम। नीम रस्मी तालीम के हवाले से हम देखते हैं, इसको इंग्लिश में हम कहते हैं कि नॉन फॉर्मल एजुकेशन। ठीक है, अच्छा आगे हम चल के देखते हैं कि नॉन फॉर्मल एजुकेशन की तारीफ़ यानी कि नीम रस्मी तालीम की तारीफ़ क्या है। इसमें बाकायदा तालीमी इदारों की बजाय ज़राए इबलाग और फासिलाती निज़ाम तालीम के ज़रिए मुआशरा की तालीम और तरबियत की जाती है। बच्चों, आपको याद होगा कि जो हमने पिछला टॉपिक पढ़ा था उसमें हमने रस्मी तालीम के हवाले से ये पढ़ा था कि इसमें बाकायदा कॉलेजेस होते हैं, स्कूल्स होते हैं, मदारिस होते हैं और यूनिवर्सिटीज़ होती हैं। ठीक है, लेकिन रस्मी तालीम के अंदर ये ज़रूरी नहीं है कि आप किसी बाकायदा तालीमी इदारे में जाएं। इसके लिए बाकायदा तालीमी इदारे नहीं बनाए जाते, बल्कि ये मुख्तलिफ़ दूसरे ज़राए जो होते हैं, इंसानी कम्युनिकेशन वे यानी कि ह्यूमन कम्युनिकेशन वे, जो इंसान के रवाबित के मुख्तलिफ़ और ज़राए हैं, उनके ज़रिए बच्चों को ये तालीम दी जाती है। आगे चल के हम देखते हैं कि हमारे पास नीम रस्मी तालीम के हवाले से इसके जो ज़राए हैं वो कौन कौन से हैं। इनको हमने नाम दिया है जदीद ज़राए का। साफ ज़ाहिर है कि देखें, ख़त व किताबत का जब दौर था तो इंसान ख़त व किताबत के ज़रिए पढ़ता लिखता था। यानी कि इसकी मिसाल मैं आपको यूँ दूँ कि आपके जो कौमी शायर हैं अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने जब शायरी की इस्लाह लेने की कोशिश की तो उन्होंने दाग दहलवी को ख़त लिखा और उसमें अपने अशार भेजे। अब देखें कि दाग दहलवी को वो फ़ेस टू फेस नहीं जानते थे, रूबरू उनकी मुलाकात नहीं हुई, चूँकि वो लाहौर थे और वो दूसरे शहर में थे। तो इसलिए दाग दहलवी को उन्होंने क्या किया कि ख़त लिखा। तो इसको हम कहते हैं ख़त व किताबत के ज़रिए। लेकिन वक्त चूँकि बदल चुका है, इसीलिए जो ज़राए तालीम के हासिल करने के हैं वो भी बदल चुके हैं। उन्हें हम देखते हैं कि जदीद ज़राए हमारे पास कौन से हैं। जदीद ज़राए मंदरजा झैल हैं अखबारात, रसाइल, मैगज़ीन, यानी कि मुख्तलिफ़ जो हमारे पास अखबारात आते हैं उनमें जो है आपके पास मज़ामीन की शक्ल में आपके मौज़ूआत होते हैं। बेरोज़गारी के हवाले से है, इंटरनेट के हवाले से है, बीमारियों के हवाले से है, अद्वियात के हवाले से है, सब्ज़ियों और फलों के फ़वाइद के हवाले से है, नुकसानात के हवाले से है। अगर ट्रैफ़िक के कुछ मसाइल हैं तो उन पर भी कुछ मज़ामीन लिखे जाते हैं। तहकीकाती भी होते हैं, तनकीदी भी होते हैं और तारीफ़ी कलमात के हवाला जात से भी होते हैं। अब हम देखते हैं कि रसाइल में भी इसी तरह मुख्तलिफ़ कहानियों की शक्ल में लिखा जाता है और मैगज़ीन के अंदर तहकीकाती मकालाजात होते हैं, उनको लिखकर शाये किया जाता है। उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे पास रेडियो है। रेडियो पाकिस्तान लाहौर, मुल्तान, कराची, मुख्तलिफ़ बड़े बड़े शहरों में रेडियो पाकिस्तान कायम किया जाता है और उसके ज़रिए बाकायदा एक वक्त का मुतय्यन किया जाता है और उसके ज़रिए अफराद को तालीम मुहैया की जाती है। उसके बाद हम देखते हैं टेलीविज़न। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान टेलीविज़न, इसी तरह पाकिस्तान टेलीविज़न ने एक वक्त में एक ट्रांसमिशन स्टार्ट की थी अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के हवाले से कि घर में बैठे हुए उन अफराद को तालीम सिखाई जाए जो किसी भी वजह से, किसी भी सूरत हाल के मसाइल की वजह से वो तालीम हासिल नहीं कर सकते। ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं FM रेडियो। FM रेडियो क्या है? FM रेडियो की जो ट्रांसमीटर होता है वो रेडियो से AM से किसी कदर छोटे लेवल पे होता है। यानी कि अगर रेडियो पाकिस्तान AM पूरे शहर को कवर करता है तो जो FM रेडियो होगा वो आपके आधा और आधे से कम शहर को कवर करेगा। ठीक है, अच्छा जी। इसी तरह YouTube चैनल्स आज के दौर में ये इंतहाई जदीद तरीन ज़रिया तालीम है। ठीक है, आप ये देखें कि अखबारात, रसाइल, मैगज़ीन, रेडियो, टेलीविज़न, FM अब इनकी वो चार्मिंग नहीं रही। अब ये उस कदर तेज़ तरीन काम नहीं करे जितना आपका आज के दौर में इंटरनेट के ज़रिए सिखाया, पढ़ाया, लिखाया जा रहा है। तो यूट्यूब चैनल्स पे मुख्तलिफ़ असातिज़ा, प्रोफेसर्स, मुहक्किक और नक़ाद अपनी अपनी जो उनके तहकीकाती काम होते हैं उनको वीडियोस की शक्ल में शाये करते हैं और मुख्तलिफ़ अफराद जो किसी भी सूरत हाल की वजह से तालीम हासिल नहीं कर सकते वो इनके ज़रिए मालूमात हासिल करते हैं। जी, आगे हम चल के देखते हैं कि हमारे पास नीम रस्मी तालीम के मकासद क्या हैं। यानी कि रस्मी तालीम तो हम दे रहे हैं, अब क्या ज़रूरत है कि नीम रस्मी तालीम के जो हैं वो ज़राए पैदा किए जाएँ और मुख्तलिफ़ अफराद को इसके ज़रिए तालीम दी जाए। उसमें से हम देखते हैं कि सबसे पहले जो हमारे पास मकसद है वो है अफराद को ख़्वांदा बनाना।
اب دیکھیں کہ کسی بھی صورتحال کی وجہ سے کچھ افراد جو ہیں وہ تعلیم حاصل نہیں کر پاتے، کچھ افراد جو ہیں وہ کسی بیماری کی وجہ سے کچھ طالب علم جو ہیں وہ تعلیم چھوڑ جاتے ہیں۔ اب ایسے افراد کو خواندگی کی اس سطح پر لانا ضروری ہے، کیونکہ کسی بھی قوم کی جو ترقی کی وجہ ہوتی ہے وہ تعلیم ہوتی ہے، اور پڑھے لکھے افراد کا زیادہ ہونا یا اکثریت ہونا ان پر مشتمل ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ملک سے جہالت کا خاتمہ کرنا، یعنی کہ یہ دیکھیں پڑھنے لکھنے کا یا تعلیم کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کے ہاتھ میں کوئی ڈگری تھما دی جائے اور آپ جاب کرنا شروع کر دیں۔ تعلیم کا اصل مقصد جو ہے وہ ہم نے بالکل شروع کے پہلے اولین لیکچر اگر آپ تھوڑے سے ریکال کریں تو آپ کے ذہن میں آ جائے گا کہ دیکھیں کہ تعلیم کا مقصد ہے لرننگ چینج دا بیہیویئر، چینج دی تھنکنگ، ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ کے کریکٹر کو، آپ کے رویے کو، آپ کی سوچ کو تبدیل کرنے کا جو عمل ہے وہ تعلیم مکمل کرتی ہے۔ لہٰذا افراد میں جو جہالت ذہنی پائی جاتی ہے یا شعوری سطح پر پائی جاتی ہے، اب دیکھیں یہ بھی ایک جہالت ہے، لازمی نہیں ہے کہ انسان ایک بہت بڑا پروفیسر ہو یا ڈاکٹر ہو یا انجینئر ہو تو وہ جاہل نہیں ہو سکتا، وہ جاہل ہو سکتا ہے کس طرح، جیسا کہ وہ کسی ایک چیز کے بارے میں نہیں جانتا۔ اگر ایک پروفیسر ہے یا ایک ڈاکٹر ہے اور وہ کسی چپ کے بارے میں نہیں جانتا تو وہ اس سے لا علم ہے، لا علم ان نون، اور یعنی کہ وہ جہالت کے، جاہل ہونے کے زمرے میں آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو ان چیزوں کا بھی خاتمہ کرنا، یعنی کہ وقت کے تقاضوں کے مطابق جو سائنسی ایجادات ہوتی ہیں یا سائنسی ترقی ہوتی ہے یا صنعتی میدان میں ترقی ہوتی ہے یا زرعی میدان میں ترقی ہوتی ہے، تو ان کے حوالے سے جو معلومات مہیا کی جاتی ہیں یا افراد کو جو معلومات مہیا کی جاتی ہیں ان کے حوالے سے جانچ پڑتال کرنا اور صحیح تحقیقاتی مواد پہنچانا، تو وہ دراصل جہالت کا خاتمہ ہوتا ہے۔ افراد کی ذہنی، شعوری اور اخلاقی تربیت کرنا، یعنی کہ وہ افراد جو تعلیم کے میدان میں کسی وجہ سے شامل نہیں ہو سکے، کسی وجہ سے ان کی تربیت نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے، تو ان کی ان ذرائع کے ذریعے، یعنی کہ ٹیلی ویژن، اخبار، رسائل، میگزین، فلم، ڈرامہ، ریڈیو، ان کے ذریعے ان کی ذہنی، شعوری اور اخلاقی تربیت کرنا ضروری ہے۔ ان افراد کو تعلیم دینا جو کسی ادارے میں باقاعدہ تعلیم حاصل نہیں کر سکتے، اور ان کو لازمی، اس کا سب سے اہم مقصد یہی ہوتا ہے۔ آگے چل کے ہم دیکھتے ہیں نیم رسمی تعلیم کے حوالے سے کہ نیم رسمی تعلیم میں کسی حد تک نصاب کا تعین کیا جاتا ہے، یعنی کہ اس کا نصاب ہم یوں سمجھ لیں کہ کسی حد تک متعین ہو جاتا ہے، کسی حد تک باقاعدہ نہیں ہوتا۔ یعنی کہ اگر جیسے آج کل کے حالات ہیں، اگر آج کل کے تقاضے کو ہم سامنے رکھیں، آج کے دنوں کو، تو ہم دیکھتے ہیں کہ آج کے دور میں ہم نے بے روزگار افراد کو روزگار کیسے مہیا کرنا ہے، یا ان کو روزگار حاصل کرنے کی جو کوشش ہے ان تک کیسے فراہم کرنی ہے، تو یہ بھی ایک طرح کی تعلیم ہے۔ یہ تعلیم تو ہے لیکن اس کا نصاب متعین نہیں ہے، کیونکہ پورے ملک میں، پوری دنیا میں مختلف اقسام کے، مختلف ذہنوں کے، مختلف سوچ کے افراد موجود ہیں، اور ہر فرد کے لیے ہمیں الگ سے ان کو ایک ذریعہ تعلیم دینا ہے یا ذریعہ کام کا ہے وہ دینا ہے، تو اس کے لیے ہم کبھی بھی متعین نصاب نہیں کر سکتے۔ نصاب آسان اور سادہ بنایا جاتا ہے، امتحان اس نیم رسمی تعلیم میں بالکل بھی نہیں لیا جاتا، طالب علم کی سرگرمیوں سے اس کی قابلیت کا اندازہ لگایا جاتا ہے، یعنی کہ آپ جو کچھ اپنے معاشرے کو ڈیلیور کر رہے ہیں اخبارات کے ذریعے، میگزین کے ذریعے، رسائل کے ذریعے، فلم، ڈرامہ، ریڈیو، ٹیلی ویژن کے ذریعے، ٹھیک ہے، تو پھر اس کے بعد ہم نے دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ جو کچھ ہم نے ڈیلیور کیا وہ جو ہمارے معاشرے میں ارد گرد میں افراد جو گھوم پھر رہے ہیں، جو کام کر رہے ہیں، ان کے اخلاق، ان کا رویہ، ان کی سوچ اور ان کی باڈی لینگویج کس طرح کی ہے، تو اس سے ہمیں بڑے اچھے سے اندازہ ہو جائے گا کہ آیا کہ افراد میں تبدیلی ہے یا نہیں ہے۔ نیم رسمی تعلیم میں باقاعدہ ادارے قائم نہیں کیے جاتے، یہ بھی اس کی انتہائی بڑی خوبی کہہ سکتے ہیں ہم کہ نیم رسمی تعلیم جو ہوتی ہے وہ مختلف ذرائع مواصلات کے ذریعے دی جاتی ہے، اور اس میں کسی طرح کا بھی کوئی بھی ادارہ قائم نہیں کیا جاتا، یعنی کہ اسکول، کالجز، یونیورسٹیز یا تحقیقاتی ادارے، اس طرح کا کوئی بھی ادارہ موجود نہیں ہوتا، ٹھیک ہے بچوں۔ اور مجھے امید ہے کہ جو آج کا لیکچر ہے آپ کو یہ بڑے اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا، اور اس میں کوئی بھی اس میں کوئی کمی کوتاہی نہیں رہی ہوگی، اور اگلی بات یہ ہے کہ آپ اس کی اسائنمنٹ ضرور بنائیے گا، ٹھیک ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔